अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये होती है जी इंसान की हालत, जब बंदा बहुत बड़ी बड़ी उम्मीदें लगा के कहीं जाए और उम्मीदों पे पानी फिर जाए तो इंसान का फिर चेहरा ऐसे हो जाता है। राशिदा मलिक की क्या हालत है जी सरगोदा वापस लौटने के बाद, और बेचारी के साथ वहाँ पे क्या क्या हुआ, कैसे कैसे दिल तोड़ा लोगों ने। और मैं कहती हूँ कि मलाइका मैडम ने भी अपनी अम्मा को कुछ अकल नहीं सिखाई, वो तो बड़ी पढ़ी लिखी और समझदार मुझे लगती है। तो और गिफ्ट लेके उसको मतलब कि ये कह दिया कि भई ये तो सोने की बालियाँ हैं ही नहीं, मतलब कि चेक कर लेना कि इस गोल्ड की हैं भी या नहीं। मतलब कि आपको एक आपकी दोस्त जिसको आप कह रही हैं, या फिर आपने एक अपने घर गेस्ट बुलाए, मेहमान बुलाए, जिनको आपने पहले तो रिस्पेक्ट नहीं दी, और ऊपर से जब आप उनका गिफ्ट अनपैक कर रहे हो तो आप ये कह रहे हो कि भाई चेक कर लेना कि भाई नकली तो नहीं है। तो कितनी तजलील हुई, इतनी तजलील के बाद तो फिर ज़ाहिर बात है ऐसा ही चेहरा होता है। तो मुझे समझ नहीं आती भाई राशिदा मलिक, और ऊपर से राशिदा मलिक जब से बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स को देख के आई हैं ना, एक तो उनका दिमाग ख़राब हो गया कि भाई हमसे भी बड़े बड़े मगरमच्छ पड़े हुए हैं, हमसे बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ पड़ी हुई हैं जो हमें अभी तक भी 6 लाख हमारे सब्सक्राइबर्स होने वाले, और हमें मुंह नहीं लगाती, हमें लिफ्ट नहीं करवाती, हमसे बात नहीं करती हैं, छोटे होने के बावजूद हमें उनकी चापलूसियाँ करनी पड़ती हैं। तो दूसरी तरफ हाँ, उस बेचारी को ये भी सदमा लगा हुआ है कि इतने रिच हैं वो लोग, उनके पास बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ हैं, उनकी बड़ी एक्सपेंसिव जो हैं वो ड्रेसेस हैं। हालाँकि आप यकीन करें कि एक भी बंदी का ड्रेस जो है इस काबिल नहीं था कि बंदा कहे कि कोई तारीफ़ करे। कंवल ने जो पहने हुए थे वो अपनी तरफ से हुरम सुल्तान या हलीमा या बाला खातून बनने की कोशिश कर रही थी, और अजीब-सा वो गाउन सा पहना हुआ था जैसे कि भई वो बोरी होती है ना, बोरी, वो सिलाई करके उसने पहन ली। और दूसरी कमल जी, सिस्ट्रोल जी मैडम जो है, कमल इकरा कमल, वो हमेशा की तरह भोंडी किस्म की ड्रेसिंग करके वहाँ पे पहुंची हुई थी। उनको तो बिल्कुल भी ड्रेसिंग सेंस नाम की चीज़ नहीं है उस बंदी के अंदर। उसको कोई पता नहीं होता कि मैंने किस इवेंट में मैंने किस तरह की ड्रेसिंग करनी है। उसको तो अपने साथ कोई एक टीम ऐसी रखनी चाहिए जो उसको इन चीज़ों के बारे में बताए, ठीक है? ग्रूमिंग क्लासेस ज्वाइन करनी चाहिए, उसको तो बहुत ज़रूरत है इस चीज़ की। तो जी राशिदा मलिक वहाँ पे आपको पता है कि हर एक के पीछे ये गई है, हर एक से इसने बात की है, हर एक का इसने अपनी वीडियो में क्लिप शेयर किया है। माँ सफदर से लेके इकरा कमल तक सबके इसने शॉट जो हैं अपनी वीडियो में लगाए हैं, लेकिन अफ़सोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि उनमें से किसी एक ने भी अपनी सीनियर, मतलब देखें ज़रूरी नहीं कि आप सब फॉलोअर्स आपके ज़्यादा हैं तो आप बड़े हैं, वो एज में इनसे बड़ी थी, लेकिन किसी ने भी इनको वैल्यू नहीं दी, ना रजब ने, ना इकरा ने, ना माज ने, ना खुद जुरकर नैन ने अपनी वीडियो में क्लिप ऐड किया। अफसोस की बात है, डूब मरने का मुकाम है। और मैं कहती हूँ कि अगर ये इस औरत में गैरत की रत्ती भी है ना, एक ज़रा सी रत्ती इसके अंदर हुई गैरत की, तो ये कभी फिर इस तरह की हरकत नहीं करेगी। जहाँ जहाँ इसको जहाँ इंसान को इज्जत ना मिले ना, वहाँ कभी भी नहीं जाना चाहिए। और इसको जो मेहमान जितने आए हुए थे सब के साथ जुलकर ने हंसी मजाक किया, बात की, अपनी वीडियोस में उनके क्लिप ऐड किए, उनको टाइम दिया। वाहिद ये एक फैमिली थी जिनको बहुत ज़्यादा डिसरिस्पेक्ट किया गया, इनके साथ कोई क्लिप नहीं बनाया गया, यहाँ तक कि अरुषा की पिक्चर को भी वहाँ से एडिट कर दिया गया जो इस माँ बेटी ने एक कमल के साथ बनवाई थी। तो बहुत अफसोस हुआ, और मुझे समझ नहीं आई कि भाई आपको इतनी जल्दी क्या थी वीडियो पब्लिक करने की। आप आती वीडियो बना के आप अपनी तरफ से बड़ी तीस मार खां बनी है कि भाई मैं जल्दी से अपनी वीडियो सबसे पहले पब्लिक करूं, मैं दिखाऊं लोगों को कि मैं एजल की उसमें गई थी बर्थडे में, और मरी जाती है एजल के लिए, कमल के लिए। पता नहीं, मुझे समझ नहीं आती कि तुम उनके घर से खाती हो, तुम्हें उनसे क्या फ़ायदा हासिल होता है मिल के। भाई यहाँ पे तुम लोगों ने अपनी मेहनत से आगे आना है, और जब तुम लोग किसी मुकाम पे पहुंच जाते हो ना, फिर ये तुम लोगों क्या आगे पीछे पीछे दौड़ते हैं। मैं इस बात की मिसाल ऐसे देती हूँ कि यही रजब जिसके आज ये तलवे चाटते हैं ना दोनों मियाँ बीवी, जिसके सदके वारे जाती है, जिसको कह रही थी मेरा भाई, तुमने मुझे बहन बनाया। यहाँ पे कोई किसी का सगा नहीं होता, ना कोई किसी का बहन, ना कोई यहाँ पे भाई। ये तो भाई डॉलर्स की एक मैं कहती हूँ ना मुकाबला है, डॉलर्स का मुकाबला है, व्यूज़ का मुकाबला है। तो यहाँ पे जो जितना आगे जा रहा होता है सब उसके पीछे होते हैं। देख लें आप, ये ही रजब था, इसको ये मुंह नहीं लगाते थे दोनों मियाँ बीवी जब इसके सब्सक्राइबर्स 30, 35, 38 हज़ार थे, और आज आप देखें कि ये इसके पीछे पीछे दुम हिलाते हैं कुत्तों की तरह।
اور دوسری طرف دیکھ لیں ڈکی صاحب جو خود ملینز میں فالورز رکھتے ہیں، جیسے ہی رجب صاحب کے ملین میں فالور ہوئے تو ڈکی صاحب بھی پیچھے پیچھے دم ہلاتے ہوئے آ گئے. مطلب کہ وہ کنواں کیا کہتے ہیں، پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے، کنواں نہیں پیاسے کے پاس جاتا. تو اپنی عزت انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو یہ سارے بڑے بڑے مگر مچھ جو ہیں انہوں نے ایک دوسرے کو تو ویلیو دی، مطلب جو جتنا بڑا تھا اس کے ساتھ سب نے چپکنے کی کوشش کی اور وہ تھا رجب. لیکن ماں صفدر جو ہے وہاں سے پہلے چلے گئے تھے. اس کی وجہ میں آپ کو بتاتی ہوں، کیونکہ ابھی حال ہی میں ماں صفدر اور رجب کے درمیان بہت ہی ایک مطلب کہ مسئلے مسائل چلتے رہے ہیں بزنس کے حوالے سے، پرفیوم کے حوالے سے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رجب جو ہے اس نے بھی پرفیوم کا بزنس جو ہے اپنا اوپن کیا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آلریڈی جو ماں صفدر صاحب ہیں وہ بھی پرفیوم کا بزنس پہلے سے کر رہے ہیں، اور انہوں نے ان کی پروڈکٹ پر سوالیہ نشان اٹھایا تھا. مطلب کہ سوال اٹھائے تھے کہ بھئی یہ جو کہ ان کی مطلب کہ جو پروڈکٹ ہے وہ شاید انہوں نے کہا تھا کہ وہ خوشبو اچھی نہیں ہے یا کیا ہے، یا فیک ہے یا 2 نمبر ہے، یا مجھے نہیں پتا، مطلب کہ کاپی ہے یا کچھ بھی اس طرح کچھ کر کے ان کی آپس میں بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ آپس میں کھٹ مٹ بنی رہی تھی اور ویڈیوز آمنے سامنے سے آ رہی تھی. مطلب نام لے کے تو بات نہیں کی گئی لیکن خوب ایک دوسرے کو سنائی گئی، جس کی وجہ سے ماں صفدر صاحب جب برتھ ڈے چھوڑ کے گئے اس کے بعد رجب صاحب تشریف لائے ہیں. تو یہ تھی وجہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ماں صفدر کیوں چلا گیا جلدی ادھوری چھوڑ کے، ابھی تو شروع نہیں ہوئی تھی، کیا نام ہے کہ برتھ ڈے کا تو فنکشن ابھی شروع نہیں ہوتا، ماں صفدر چلا گیا یہ وہ ایسے ویسے. تو اس کی وجہ یہی ہے، اس کا ریزن یہی ہے کہ جو آج اس دور کا جو کہتے ہیں نا مولا جٹ ہے، مولا بٹ ہے، مولا جٹ ہے، پتہ نہیں کیا کچھ ہے وہ، اور پتہ نہیں کیا کچھ بننے کی کوشش کر رہا ہے. آئے دن کوئی نہ کوئی کنٹروورسی وہ بنا کے رکھتا ہے، اور نہ ماں کی عزت نہ باپ کی عزت. وہ ہے جی رجب، اور وہ تب آیا جب وہ گیا. اس کو پتہ تھا کہ ہمارا آمنا سامنا ہوگا تو بات جو ہے پھر وہ صحیح نہیں ہوگی، اور میں جن کے گھر میں ہم آئے ہوئے ہیں ان کے لیے مسئلہ بنے گا. لیکن ڈھونگ یہ رچایا گیا کہ بھئی بھیا صاحب لیٹ آئے ہیں. کمل جی تو ایسے تڑپ اٹھی ہیں کہ میرا بھیا لیٹ آیا ہے. بھیا نے آتے ہی بہن کے ہاتھوں کو پکڑا، ہاتھوں کو مروڑا جکڑا اور کہا نہ میری بہنا تو ٹینشن نہ لے، اب آ گیا تیرا بھیا اور بڑا گفٹ لے کے آ گیا تیرا بھیا. بھیا کے گفٹ کی تو ایسی کی تیسی کر دی ذوالقرنین صاحب نے جب انہوں نے کہا کہ بھئی ہماری بیٹی کے پاس تو ایسی گاڑیاں پہلے ہی ڈھیر لگی پڑی ہیں، 5-7 گاڑیاں، ہمیں تو گراج بنانا پڑے گا. تو ہو گئی نا بولتی بند رجب صاحب آپ کی. تو بات کہاں سے کہاں چلی گئی. بہرحال جی ان میں سے کسی نے بھی رجب کیا کہتے ہیں راشدہ ملک جی کو بالکل کہیں پر بھی کوئی عزت نہیں دی، اتنا احترام نہیں کیا کہ وہ ہم سے ایج میں بڑی ہیں. ان کا بھی ایک نام ہے اور وہ ایک چھوٹے سے سٹی سے فیمس ہوئی ہیں، انہوں نے ایک نام بنایا ہے، ٹھیک ہے. ان کی فیملی کا ایک نام ہے جیسے کہ فاخرہ ہے، ناصرہ ہے. کسی نے اس چیز کو ویلیو نہیں دی، کیونکہ میں نے آپ کو کہا نا باپ بڑا نہ بھیا، سب سے بڑا رویہ. اور یہاں سب سے بڑا وہ ہے جس کے ویوز زیادہ آتے ہیں، تو ہر کوئی اسی کے پیچھے دم ہلاتا پھرتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ راشدہ جی کو سبق اچھی طرح سے مل گیا ہوگا. نہیں ملا تو میں ملائکہ سے کہوں گی کہ اپنی اماں کا دماغ ذرا ٹھکانے پر لاؤ، کیونکہ تمہاری اماں تو باولی ہو جاتی ہے ان لوگوں کو دیکھ کے. مجھے سمجھ نہیں آتا کہ بھئی یہ کیوں اتنی چول ہو جاتی ہے ان انفلوئنسرز کو دیکھ کے. تم لوگوں کے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ جب سے وہاں سے آئی ہے ساس کمتری کا شکار ہوئی بیٹھی ہے اور اپنی پرانی چیزیں دھڑا دھڑ نکال رہی ہے، کیونکہ اب اس نے اور زیادہ ایکسپینسو چیزیں لینی ہیں اور نئی نئی چیزیں جو ہیں ان کو کیا کرنا ہے کہ مطلب خریدنا ہے، کیونکہ یہ سب کچھ اب اس کو برا لگنے لگا ہے، سب کچھ اس کو بیکار لگنے لگا ہے. ظاہری بات ہے جب اپنے سے اوپر دیکھو گے تو یہی ہوگا نا. اسی لیے بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ اپنے سے نیچے والوں کو دیکھنا چاہیے. تو ملتی ہوں جی نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.